अरफा के दिन की फजीलत। कुरान मजीद में इस दिन की अजमत का जिक्र किया गया है। वस्समाइ ज़ातिल बुरूज वल यौमिल मऊद व शाहिदिन व मशहूद। कसम है बुर्जों वाले आसमान की और उस दिन की जिसका वादा दिया गया है, और हाजिर होने वाले की और जिसके पास हाजिर हुआ जाए, यानी व शाहिदिन व मशहूद। और मशहूद से मुराद अरफा का दिन है जिसमें सब लोग एक जगह पर हाजिर होते हैं। यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 3 चीजों की कसमें खाई हैं। एक बुरूज की, बड़े बड़े बुर्जों की कसम खाई है जो अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से बड़ी निशानियां हैं। और फिर दूसरे क़यामत के दिन की, वो दिन जिसका वादा दिया गया है, वल यौमिल मऊद। और तीसरे व शाहिदिन व मशहूद, हाजियों की और जो अरफा के मैदान में हाजिर हो। ये भी अल्लाह की निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी है। तो आप देखिए कि यहाँ फिर क़यामत का जिक्र है अरफा के दिन के साथ। क़यामत जुमे के दिन को आएगी। तो आज के दिन जो सबक हमने सीखते हैं वो खासतौर पर आखिरत के घर की याद दहानी, कि उसको याद करते रहना है, अपनी मौत को याद करना है, ताकि हमारे आमाल तेज हो, ज्यादा हो, बेहतर हो। और दूसरी तरफ अपनी इबादत की इस्लाह, खुसूसन नमाज की इस्लाह। और तीसरी तरफ जिक्र की आदत, उठते बैठते चलते फिरते। और इस दिन की मुनासबत से खुसूसी इबादत जो है वो रोजे की इबादत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अरफा के दिन के रोजे के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया गुजरे हुए साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफ्फारा है। यानी इस रोजे की बहुत बड़ी फजीलत है। 2 साल के गुनाह इससे माफ होते हैं जब कोई शख्स इसका एहतमाम करे। और फिर हाथ उठाकर बकसरत दुआएं करने का दिन है। एक है हम दिल दिल में दुआ करते रहते हैं, लेट के दुआ कर ली, बैठ के कर ली, सोचा तो कुछ कर ली। लेकिन एक यह है कि हाथ उठा के दुआ करना। उसामा बिन ज़ैद कहते हैं कि मैं मैदान अरफात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रदीफ था। आपने दुआ के लिए हाथ उठाए तो आपकी ऊँटनी एक तरफ को झुकने लगी और उसकी लगाम गिर गई। चुनाचे आपने एक हाथ से रस्सी को पकड़ लिया और अपने दूसरे हाथ को उठाए रखा। यानी आपने अरफा के दिन जितनी दुआएं भी की वो हाथ उठा के की, हत्ता कि जब आपकी ऊँटनी की लगाम गिर गई तो आपने उसको भी एक हाथ से पकड़ा, दोनों हाथ नहीं लगाए और एक हाथ उठाए रखा। और फिर यह है कि दिन की रोशनी से अंधेरा आने तक अल्लाह का जिक्र करने का दिन है, यानी मुसलसल जिक्र करने का। अगर आप लोगों को आज मौका मिले तो असर से मगरिब तक खुसूसी तौर पर बैठ के अल्लाह का जिक्र करें और दुआएं करें। ये न फर्ज है न सुन्नत है, लेकिन तो अगर अल्लाह ताला मौका दे, तौफीक दे, वक्त मिले तो बाकी कामों पर इस काम को अहमियत दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कस्बा पर सवार हो गए, हत्ता के मकाम वकूफ पर तशरीफ लाए। अपनी ऊँटनी कस्बा का पेट पत्थरों की तरफ कर दिया, यानी वही रुके रहे, पहाड़ों की तरफ मुंह कर लिया। और जबल मशात को जो रेत का बड़ा टीला था अपने सामने किया, किबला रुख हुए और फिर वही रुके रहे हत्ता कि सूरज गुरूब हो गया। इतनी देर तक दुआएं की और टिकिया के गायब हो जाने के बाद कुछ जर्दी भी खत्म हो गई तो फिर आप उस जगह से हिले, यानी इतनी तवील दुआएं की थी आपने। अगर हम बगैर किताबें खोले दुआएं करने लगे तो क्या इतनी दुआएं हैं हमारे पास? हमारे तो दुआओं का कोटा थोड़ी देर में ही खत्म हो जाता है। हम फिर सोचते अच्छा और क्या मांगे और क्या कहें। तो इसलिए जो कुछ भी आपकी तलब है, तमन्ना है, जिंदगी में जो मसाइल है, जो चीजें आप चाहते हैं, उन सबको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। और उसके साथ साथ जो कुरानी और मसनून दुआएं हैं, या इय्याक नस्तईन के आखिर में है, या मेरी दुआ में दुआएं हैं, ये दुआ कीजिए में दुआएं हैं, इन सब जगहों से और इसके अलावा भी अगर आपको मालूम है तो जो मसनून अज़कार है वो आप कर सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला अरफा की शान अहले अरफा के जरिए अपने फरिश्तों के सामने फख्र फरमाता है और कहता है कि मेरे इन बंदों को देखो जो मेरे पास परागंदा हाल और गुबार आलूद हुए हैं। वो बंदे तो वहां चले गए उस बड़े मैदान में, लेकिन कुछ बंदे जो नहीं जा सके अपनी मजबूरियों की वजह से, कई रुकावटों की वजह से, कई पाबंदियों की वजह से, तो वो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ मुतवज्जे होकर अल्लाह की रहमत को मुतवज्जे कर सकते हैं। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरफा के दिन के सिवा कोई और दिन ऐसा नहीं जिसमें अल्लाह कसरत से बंदों को आग से आजाद न करे। यानी जिसमें अल्लाह ताला कसरत से बंदों को आग से आजाद करता है, वो सबसे बड़ा दिन कौन सा है? अरफा का दिन। और ये कि वो करीब होता है, फिर फरिश्तों के सामने उन हाजियों की वजह से फख्र करता है और फरिश्तों से पूछता है कि ये लोग क्या चाहते हैं। यानी इस दिन में खास तौर पर अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत करीब होते हैं। वैसे भी अल्लाह ताला करीब होते हैं, लेकिन व इन्नहु लयदनु, यानी ये एहसास दिलाने के लिए कि मैं तुमसे बहुत करीब हूँ, तो मुझसे मांगो। कुरान मजीद में फरमाते जब भी बंदा पुकारे अल्लाह ताला करीब है, पुकार सुनता है। लेकिन इस दिन की खास बात है कि वो और ज्यादा करीब है। फिर इस दिन में अल्लाह ताला की तरफ से मग़फ़िरत के साथ साथ कमियों को पूरा करने की जमानत का दिन है ये।
انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں وقوف کیا اور سورج لوٹنے کے قریب تھا، یعنی غروب ہونے کے، تو آپ نے فرمایا اے بلال میرے لیے لوگوں کو خاموش کراؤ۔ چنانچہ بلال رضی اللہ عنہ نے کھڑے ہو کر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاموش ہو جاؤ، بس لوگ خاموش ہو گئے۔ آپ نے فرمایا اے لوگوں کے گروہ، ابھی جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے اور میرے رب کی طرف سے انہوں نے مجھے سلام کہا اور کہا کہ اللہ عز و جل نے عرفات والوں اور مشعر والوں کی مغفرت کر دی، یعنی مزدلفہ والوں کی بخشش کر دی ہے اور ان کی کمیوں کو پورا کرنے کی ذمہ داری لے لی ہے۔ بس عمر بن خطاب نے کھڑے ہو کر عرض کیا اے اللہ کے رسول، کیا یہ ہمارے لیے خاص ہے؟ آپ نے فرمایا یہ تمہارے لیے بھی ہے اور جو تمہارے بعد آئیں قیامت تک ان کے لیے بھی خاص ہے۔ اور اگر اس کو یہ پوچھ لیتا کہ جو لوگ تڑپنے کے باوجود نہیں پہنچ سکتے کیا ان کا بھی اس میں کوئی حصہ ہے، تو مجھے پوری امید اور یقین ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے نہ فرماتے۔ تو اللہ سے اچھا گمان رکھیے اور دور ہوتے ہوئے اس میدان سے دل سے قریب رکھیے اور دعائیں کرتے رہیے۔ یہ دن اللہ کی رضا اور جنت پانے کا دن ہے۔ صحیح ترغیب و ترہیب میں آتا ہے اور تمہارا عرفات میں وقوف کرنا تو اللہ عز و جل فرشتوں سے فرماتا ہے اے میرے فرشتوں، میرے یہ بندے کس لیے آئے ہیں؟ وہ کہتے ہیں تیری رضامندی اور جنت طلب کرنے آئے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اپنے نفس اور مخلوقات کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے ان کو بخش دیا، اگرچہ ان کے گناہ زمانے کے دنوں کی گنتی کے برابر ہوں۔ یعنی جب سے دنیا بنی ہے آج تک جتنے بھی دن گزر چکے ہیں اتنے گناہ بھی ہو تعداد میں نمبر میں تو بھی یا باریک ریت کے ذروں کے برابر ہی کیوں نہ ہو تو ان کے گناہ معاف کر دوں گا، یعنی جو لوگ حج کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا دوپہر کے بعد عرفات میں کھڑے ہونا تو اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا پر نازل ہوتا ہے اور فرشتوں سے تم پر فخر کرتا ہے، فرماتا ہے میرے بندے میرے پاس کھلے اور گہرے راستے سے پراگندہ حالت میں آئے جو میری جنت کے امیدوار ہیں، بس اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں یا بارش کے قطروں یا سمندر کی جھاگ برابر بھی ہو تو میں انہیں بخش دوں گا۔ میرے بندو لوٹ جاؤ، تم بخشے بخشائے ہو اور ان کی بھی مغفرت ہے جن کی تم نے سفارش کی، یعنی جن کے لیے تم دعائیں کرو گے ان کو بھی بخش دوں گا۔ تو گویا حاجیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہ جن کے لیے بخشش کی دعائیں کریں ان کی بھی بخشش ہو جاتی ہے۔ تو سچے دل سے دعا بھی مانگے، نیت کریں کہ اللہ تعالیٰ آئندہ سال ہم سب کو حج پہ لے جائے۔ پوری دنیا کی دولت انسان قربان کر دے تو یہ جگہ نہیں پا سکتا، یہ جگہ آسانی سے نہیں ملتی۔ دنیا میں آپ دیکھیے چھوٹی چھوٹی جگہ لینے کے لیے کتنی ایفرٹ کرتے ہیں، ہمیں آدھی جگہ مل جائے، ہمیں کرسی اپنی پسند کی مل جائے، خاص طور پر جو لوگ میچز وغیرہ دیکھتے ہیں یا کہیں ڈرامے دیکھ رہے ہوتے ہیں یا اپنی پسند کی کوئی چیزیں، تو اس وقت وہ کتنا زیادہ کانشیس ہوتے ہیں اپنی سیٹنگ کے بارے میں۔ بعض لوگ ہزاروں روپے خرچ کر کے اچھی جگہ اپنی سیٹ بک کراتے ہیں، تو سوچئے عرفات کے میدان کی سیٹ بکنگ کے لیے اگر کچھ خرچ کرنا پڑے تاکہ سارے گناہ معاف ہو جائیں تو اس سے بڑا کامیاب سودا اور کیا ہو سکتا ہے۔ عرفہ کا دن اور جمعہ جب اکٹھا آئے تو ان کی کیا مواصلت ہے۔ قرآن مجید کی آیت جو ہے وشاہد و مشہود، اس کا ایک معنی یہ بھی کیا گیا ہے کہ شاہد سے مراد جمعہ کا دن ہے اور مشہود سے مراد عرفہ کا دن ہے، اور جمعہ کے دن کو اللہ نے ہمارے لیے ذخیرہ کیا ہے۔ یہ صحیح الجامع کی روایت ہے کہ شاہد جمعہ کا دن اور مشہود عرفہ کا دن۔ سورۃ البروج کی آیت وشاہد و مشہود آیت نمبر 3۔ اس دن جب عرفہ اور جمعہ اکٹھا ہوا تھا تو دین کی تکمیل ہوئی تھی، یعنی عرفہ کا دن اپنی جگہ، جمعہ کا دن اپنی جگہ اہمیت کا حامل، لیکن جب سونے پہ سہاگا ہو جائے اور ایک دن کے ساتھ دوسرا بھی ساتھ شامل ہو جائے، 2 in 1 ہو جائے، اور بھی زیادہ اہمیت ہو جاتی۔ عمر بن خطاب سے روایت ہے کہ ایک یہودی نے ان سے کہا اے امیر المؤمنین، تمہاری کتاب میں ایک آیت ہے جسے تم پڑھتے ہو، اگر وہ ہم یہود پر نازل ہوتی تو ہم اس کے نزول کے دن کو عید بنا لیتے۔ آپ نے پوچھا وہ کون سی آیت ہے؟ اس نے جواب دیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی، یعنی سب سے بڑی نعمت مل گئی کہ پورا دین ہمیں ملا اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہم اس دن اور اس مقام کو خوب جانتے ہیں۔ جب یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اس وقت آپ عرفات میں جمعہ کے دن کھڑے ہوئے تھے۔ حضرت عمر نے کیا کہا کہ میں اس دن کو خوب جانتا ہوں جب یہ آیت نازل ہوئی تھی۔ کہاں نازل ہوئی تھی؟ عرفات کے دن جو جمعہ کا دن تھا، اور یہ دن کئی سالوں بعد آتا ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آخری تعلیم القرآن جس کی میں نے تکمیل کی تھی وہ جمعہ کا دن بھی تھا، عرفہ کا دن بھی تھا، تکمیل کا دن بھی تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی روزہ بھی تھا، اور جس وقت تکمیل ہو رہی تھی اس وقت بالکل دن کا آخری حصہ تھا، یعنی
دعا ہو رہی تھی اور اس وقت ساتھ تکمیل ہو رہی تھی اور ساتھ افطار ہو گئی تھی. تو اور اس میں کچھ بھی پلان نہیں کیا, یعنی جب کورس شروع ہوا تو دور پار بھی خیال نہیں تھی, حتیٰ کہ آخری مہینے کے آخری ہفتے میں بھی یہ خیال نہیں آیا کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ اکٹھا کر دیں گے. تو یہ سب کچھ جب اکٹھا ہو گیا تو پھر واقعی دل سے اللہ کا شکر ادا کیا, کیونکہ انسان چاہے بھی تو اپنی مرضی سے ان چیزوں کو اکٹھا نہیں کر سکتا کہ اس کے قرآن کی تکمیل بھی ہو, لوگ بھی جمع ہوں, اجتماعی دعا بھی ہو رہی ہو, اور پھر روزے سے بھی وہ انسان, اور اس کے ساتھ ساتھ جمعہ بھی ہو اور عرفہ بھی ہو. تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان نعمتوں پر شکر گزار بنائے اور ہمیں بار بار ایسے مواقع عطا کرے. اس کے بعد میں سمجھتی ہوں کہ آج مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ یہ 2 دن اکٹھے ہوئے اور آپ کے ساتھ میں یہاں اکٹھے ہوں, اور جمعے کے دن میں جمعہ پڑھنے سے تھوڑی دیر پہلے ہم سب اس مجلس میں عرفہ کے دن کی یاد تازہ کر رہے ہیں اور عہد میثاق کو بھی زندہ کر رہے ہیں. سچ بتائیے کہ آج کے دن آپ میں سے کس کس کو عہد میثاق یاد آیا تھا کہ آج کے دن ہم نے میثاق کیا؟ ایک شخص. عموماً ہم عرفہ کے دن کو میثاق کا دن نہیں سمجھتے, ہمیں یاد نہیں آتا. تو میثاق کے دن ہم نے ایک عہد کیا تھا, تو آج کا دن پھر کیا ہوا؟ عہد کی تجدید کا دن. یہ چیزیں یہ آئندہ سالوں کی یاد دہانی کے لیے نوٹ کر کے رکھ لیں, ورنہ پھر ہمارے دل زنگ آلود ہو جاتے ہیں اور یہ چیزیں ہمیں بھول جاتی ہیں, اپنے لیے بھی اور اپنے بچوں کے لیے بھی اور اپنے ساتھیوں کے لیے اور شاگردوں کے لیے اور سب کے لیے, جس تک ہم یہ پیغام پہنچا سکیں. جمعہ اور عرفہ دونوں دنوں میں غسل مستحب ہے. مجھے امید ہے آپ سب نے غسل کیا ہوگا, اگر کوئی کسی وجہ سے رہ گیا ہے تو جا کر لے. ایک شخص نے حضرت علی سے غسل کے بارے میں پوچھا, انہوں نے کہا اگر تم چاہو تو روزانہ غسل کر لو. اس نے کہا میں عام غسل کے بارے میں نہیں پوچھ رہا, خاص غسل یعنی جمعے کے دن کے بارے میں پوچھ رہا ہوں, اور عرفہ کے دن اور قربانی کے دن اور عید الفطر کے دن, تو یہ خاص غسل کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا, حضرت علی نے فرمایا کہ خاص غسل کون کون سا؟ جمعے کا دن, عرفہ کا دن, قربانی کا دن اور عید الفطر کا دن. تو یوم النحر کو بھی انشاءاللہ آپ غسل کریں گے عید کے لیے. پھر یہ بھی ہے کہ عرفہ اور جمعہ دونوں دن کی دعا قبول ہوتی. جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا اس جمعہ میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ جو بندہ اس میں اپنے رب سے خیر کی دعا مانگے, جس کا وہ مستحق ہو تو وہ اس کو نواز دے گا, یا وہ کسی شر سے پناہ مانگے اور اس شر سے بھی بڑے شر سے اس کو دور کر دیا جائے گا. یعنی جس شر سے اس میں پناہ مانگی ہے اس سے بھی اور اس سے بھی بڑے شر سے اللہ تعالیٰ اس کو بچا لے گا. وَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ, اللہ ہم سب کو آخرت کے دن کے شر سے بچا لے, اور اس کو آخرت میں ہم یوم المزید کہیں گے. یوم المزید کون سا؟ جمعہ کا دن ہے جس دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دیدار ہوگا. ان دونوں دنوں میں خطبہ ہوتا ہے. جابر بن عبداللہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حج کے موقع پر اپنی اونٹنی قصبہ پر سوار ہو کر عرفات کے دن خطبہ دیتے ہوئے دیکھا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ خطبہ میں حاضر ہوا کرو اور امام کے قریب بیٹھا کرو, آگے پہنچنے کی کوشش کیا کرو. اب عرفہ کے دن کی خاص دعا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین دعا وہ ہے جو عرفات کے دن مانگی جائے. دیکھ لیجیے, اب اس حدیث کے لفظوں کو دیکھیے, بہترین دعا وہ ہے جو عرفات کے دن مانگی جائے. اب یہاں یہ نہیں کہا کہ عرفات والے مانگے, یا عرفہ کے دن ہم بھی مانگ سکتے ہیں. اور بہترین دعا وہ ہے جو میں نے مانگی اور مجھ سے پہلے نبیوں نے مانگی, اور وہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اسی کی بادشاہت ہے اور سب تعریف اسی کے لیے ہے, وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات کو بیدار ہو کر یہ دعا پڑھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, الحمدللہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. پھر یہ پڑھے اللہم اغفر لی, یا کوئی اور دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی. پھر اگر وہ وضو کرے اور نماز پڑھے تو نماز قبول ہو جاتی. اچھا, یہ تہجد کے وقت پڑھنے والی دعا اور عرفہ کے دن پڑھنے والی دعا دونوں میں کیا مناسبت؟ کوئی مناسبت بتائیے. عرفہ میں بھی اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر آتے ہیں اور رات کے آخری حصے میں بھی, تو دونوں وقتوں میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اس میں دعا کون سی؟ اس میں تو اللہ کی تعریف, اللہ کی توحید کا بیان ہے. دعا کہاں ہے؟ اسے دعا کہا جا رہا ہے وہو علی کل شیء قدیر, کہ اللہ ہر چیز پہ قادر. سوچیے آپ کی زندگی میں کون سا مسئلہ, کیا غم ہے, کیا دکھ ہے, کیا پریشانی, کیا چیز آپ کو بادر کر رہی, سوچیے اس کو, اور پھر پڑھیے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی
कुल्ल शैइन कदीर। जब कुल्ल शैइन कदीर कहेंगे तो क्या कहेंगे? अल्लाह मैं कादिर नहीं हूँ ये काम करने पर, मेरे हाथ में नहीं है, ना अपनी जान, ना अपना नफ्स, ना अपने ख्यालात, और ना अपना यसुस जिस्म, और ना ही अपनी औलाद, और ना ही लोग। मैं किसी चीज के मालिक नहीं। लहुल मुल्कु व लहुल हम्द, हर चीज का मालिक तू है, हर चीज तेरे इख्तियार में है। इन सब चीजों को तू अपनी इताअत में कबूल कर ले और इन सब को अपनी राह दिखा। हम हर वक्त लोगों से तवक्को रखते हैं, लोगों को मसले बताते हैं, मुझे ये परेशानी है, मुझे ये परेशानी। हमने कितनी बार अल्लाह को परेशानी बताई? हम लोगों को फोन करते हैं, लोगों को मैसेज देते हैं, अपनी परेशानियों के दुख सुनाते हैं, वो सुनते हैं या नहीं सुनते, पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते, पढ़ते हैं जवाब देते हैं या नहीं देते, और फिर भी उन्हीं को सुनाए चले जाते हैं। तो ऐसे तमाम औकात में हमें क्या करना चाहिए? छोड़ के लोगों को अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होना चाहिए। और याद रखिए, जब तक अल्लाह की तरफ मुतवज्जो नहीं होंगे मसाइल हल नहीं हो सकते। कई साल लग गए ना, हल नहीं हुए, आइंदा भी नहीं होंगे जब तक अल्लाह को नहीं पुकारेंगे। तो मैं आप में से हर एक को, जो भी मेरी बात सुन रहा है, एक एक को ये ताकीदन कहूंगी कि जो भी जिंदगी में आपके मसला है, जो भी दुख और परेशानी, उस सब को दिल में लाकर रोकर अल्लाह की कुदरत और उसके मुल्क और उसकी तौहीद का वास्ता देकर उसी से दुआ कीजिए कि अल्लाह तू इस परेशानी को दूर कर दे। फिर आप देखें मसले कितनी जल्दी हल होते हैं। बंदे किसी चीज पे कादिर नहीं है, जो कादिर है उसको पुकारिए। मैं हमेशा सोचती हूँ अल्लाह ताला उसको क्या सोचता होगा, क्या कहता होगा कि काम तो मैं कर सकता हूँ और बताया ये लोगों को रहा है जो किसी चीज पे कादिर नहीं। सब कुछ तो मेरे इख्तियार में है और देख ये लोगों की तरफ रहा है। ये तो ऐसे ही है ना जैसे हमें सख्त प्यास लगी हो और जिस शख्स के हाथ में पानी का गिलास हो उसको इग्नोर करके दूसरों को कहे पानी पिला दो, पानी पिला दो, जिनके हाथ में पानी है ही नहीं। बताइए बंदों के हाथ में क्या है? कुछ भी तो नहीं। फिर क्यों नहीं हम अल्लाह की तरफ राग़िब होते? क्यों नहीं उसकी तरफ तवज्जो करते? तो आज आपने कसरत से जो जिक्र करना है और जो दुआ बार बार पढ़ते रहना है वो यही दुआ है। और इसको साझा रख के 3 दफा पढ़ा, 5 दफा पढ़ा, 7 दफा पढ़ा, फिर उसके बाद जो दिल में दुख है, गम है, परेशानी, फिर उसका जिक्र किया, अल्लाह मेरा ये दुख दूर कर दे, अल्लाह मेरी ये जरूरत पूरी कर दे, अल्लाह मेरी परेशानी दूर कर दे। फिर आप देखेंगे कि कैसे मसाइल हल होते हैं। एक बार पढ़ने से भी अगर दुआ कबूल होती है तो बार बार पढ़ने से कितनी बार कबूल होगी और कितनी ज्यादा कबूल होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह के वक्त ये कह ले ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, तो उसे औलाद इस्माइल में से एक गुलाम आजाद करने का सवाब मिलेगा। वो सुबह सुबह सदका कर दिया आपने और उसके लिए 10 नेकियां लिखी जाएंगी और उससे 10 गलतियां मिटा दी जाएंगी और उसके 10 दर्जात बुलंद किए जाएंगे और शाम तक वो शैतान से हिफाजत में रहेगा। और अगर शाम को कह रहे तो सुबह तक उसके लिए यही कुछ है। तो वैसे तो आदत बना लेनी चाहिए 33 दफा सुभान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 33 दफा अल्लाह अकबर और 34वीं बार ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। और जो 10 बार पढ़े उसमें गोया 4 गुलाम आजाद किए। फिर इसी तरह जो 10 बार ये पढ़े जिसमें बियदिहिल खैर युहयी व युमीत के अल्फाज भी शामिल कर दिए गए हैं, तो जो ये पढ़ता है उसके लिए 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 गुनाह माफ होते हैं, 10 दर्जात बुलंद होते हैं। ये कलिमात उसके लिए हर नापसंदीदा चीज और शैतान मरदूद से हिफाजत का जरिया बन जाता है। शिर्क के अलावा कोई गुनाह उसे घेर नहीं सकता, यानी हर गुनाह से छुटकारा हो जाएगा और वो अमल के लिहाज से तमाम लोगों में सबसे अफजल शुमार होगा। मगर वो शख्स उससे बरतरी ले जाता है जो उससे ज्यादा ये कलमा कहते। फिर इन कलिमात को पढ़ने से दर्जात बुलंद होते हैं। 100 बार पढ़ने का अजर क्या है कि शैतान से हिफाजत रहती है और कोई शख्स उससे बेहतर अमल नहीं करता जो कलमा 100 बार ये पढ़ ले कोई शख्स। अगर आम दिनों में नहीं पढ़े तो अल्लाह की रजा के लिए आज तो कम से कम 100 बार इसको जरूर पढ़ लें। फिर इसी तरह मगरिब की नमाज के बाद खास तौर पर हिफाजत के लिए कलमा बहुत मुफीद है। रात से डरते हो, अपने गुनाहों से डरते हो तो ये कलमा पढ़ें, जितने भी गुनाह होंगे अल्लाह ताला माफ फरमा देंगे। फिर इसी तरह बाजार में दाखिल होते वक्त इस कलमे को पढ़ने के बहुत दर्जात हैं। 10 लाख यानी 1 मिलियन नेकियां लिखी जाती हैं उस शख्स के लिए जो बाजार में दाखिल होते वक्त ये कलमा पढ़ता है। कुछ लोगों के घर भी बाजार में से गुजर के आते हैं, तो हर रोज आदत बना लें कि बाजार से गुजरते हुए या गाड़ी भी गुजर रही हो आपकी तो ये कलमा पढ़ लें, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हुवा हय्युन ला यमूत बियदिहिल खैरु कुल्लुहु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। और अल्लाह ताला उसके 10 लाख दर्जे बुलंद करता है, क्योंकि बाजार गफलत की जगह है, जो वहां पढ़ता है उसके दर्जे बुलंद हो जाते हैं। तो इस दुआ को पढ़ने के लिए कौन से मौके हैं? सुबह शाम, या 1 बार, 10 बार, 100 बार, 200 बार, जितना पढ़ सकते। सोते वक्त 1 बार, रात को आंख खुलने पर 1 बार, बाजार में दाखिल होते वक्त 1 बार, हर नमाज के बाद 3 बार, मगरिब की नमाज के बाद 10 बार, दौरान सफर
1 बार, सफा मरवा चढ़ते वक्त 3 बार और अरफा के दिन अनगिनत बार। अरफा के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को खुतबा भी दिया था और उन्हें मुख्तलिफ चीजों की नसीहत की थी, और खास नसीहत जो उस दिन की गई वो आपको भी करती हूँ। इदाद बिन खालिद कहते हैं, मैंने अरफा के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ऊंट की दोनों रिकाबों पर खड़े हुए देखा और बुलंद आवाज से फरमा रहे थे, ऐ लोगो, ये तुम्हारा कौन सा दिन है? लोगों ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। आपने पूछा, ये तुम्हारे महीनों में से कौन सा महीना है? लोगों ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। आपने पूछा, तुम्हारे शहरों में से ये कौन सा शहर है? लोगों ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। आपने फरमाया, तुम्हारा आज का दिन हुर्मत वाला दिन है, तुम्हारा महीना भी हुर्मत वाला महीना है, तुम्हारा ये शहर भी हुर्मत वाला शहर है। याद रखो, बेशक तुम्हारा खून और माल एक दूसरे के लिए इसी तरह हुर्मत वाले हैं जैसा तुम्हारे इस दिन की, इस महीने और इस शहर में हुर्मत है। यहाँ तक कि तुम अपने रब तबारक व तआला से जा मिलो, फिर वो तुमसे तुम्हारे अमाल के मुतल्लिक सवाल करेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ हाथ उठाकर कई बार फरमाया, ऐ अल्लाह तू उन पे गवाह रहना, ऐ अल्लाह तू उन पे गवाह रहना। आपने कई बार जिक्र किया, मैं नहीं जानता आपने कितनी बार ये बात दोहराई, मैं गिन न सका कि अल्लाह तू उन पर गवाह रहना। यौम मशहूद है ये, जिस दिन लोगों को गवाह बनाया गया इस बात पर कि आपने पैगाम पहुंचा दिया। आपने उस दिन जाहिलियत की रस्मों का खात्मा किया और आपस के हुकूक के बारे में बताया कि किसका किस पर क्या हक है। उस दिन सूद का खात्मा किया गया था, औरतों को उनके हुकूक दिलवाए गए थे। आपने फरमाया, औरतों के बारे में अल्लाह से डरो। और फिर इसी तरह गुमराही से बचने का हल बताया था कि मैं तुम्हें 2 चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, जो मजबूती से पकड़ेगा इनको वो कभी गुमराह नहीं होगा। कौन सी 2 चीजें? कुरान और सुन्नत। फिर इसी तरह आपने दीन के गलबे का तज़किरा किया, यानी अरफात के मौके पर। फिर अमीर की इताअत की तलकीन की। आपने फरमाया, खा तुम पर किसी कन कटे हबशी गुलाम को भी मुकर्रर कर दिया जाए जो तुम्हें अल्लाह की किताब के मुताबिक अहकाम जारी करे तो तुम उसकी बात सुनो और इताअत करो। फिर आपने अपने हौज का भी जिक्र किया, हौज कौसर का, और फिर बिदत से बचने का हुक्म दिया, क्योंकि जो लोग बिदत करेंगे वो हौज कौसर पर नहीं पहुंच सकेंगे। फिर इसी तरह आपने हर साल कुर्बानी करने की तलकीन फरमाई और फिर आपने सब के लिए दुआए मग़फ़िरत की, अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लना, अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लना, अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लना। तो आप भी सबके लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह हम सबको बख्श दे। हारिस बिन उमर बयान करते कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, आप मिना या अरफात में थे, लोग आपके गिर्द घूम रहे थे, यानी आपके करीब थे, और आपका चेहरा देखते तो कहते ही मुबारक चेहरा है। मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए बख्शिश की दुआ फरमाइए। आपने फरमाया, अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लना। मैं घूम कर फिर आया, फिर अर्ज की, अल्लाह के रसूल मेरे लिए बख्शिश की दुआ कीजिए। आपने फिर फरमाया, अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लना। मैं घूम कर फिर वापस आपके पास हाजिर हुआ, अर्ज किया, या रसूल अल्लाह मेरे लिए बख्शिश की दुआ कीजिए। आपने फरमाया, अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लना। तो जब भी कोई आपसे कहे कि मेरे लिए बख्शिश की दुआ कीजिए तो आप भी यही दुआ कीजिए। तो गोया ये दिन एक बहुत मुबारक दिन है, ये घड़ियां बहुत मुबारक घड़ियां हैं, इसलिए इनकी कदर कीजिए और इनमें अपने रब को खूब खूब याद कीजिए। अरफा का रोजा, अहले इल्म का इस बारे में इख्तिलाफ है, यानी इल्म वाले इस मामले में इख्तिलाफ करते हैं कि अरफा का रोजा कौन सा वो दिन होगा जो 2 साल के गुनाहों की माफी का जरिया बनेगा। तो एक ग्रोह की राय यह है कि जिस दिन अरफात के मैदान में हाजी वकूफ करते हैं, बाकी लोग भी उसी दिन की पैरवी करेंगे, और ये ख्याल है इब्न बाज का। उसके अलावा भी कुछ लोग उनके साथ हैं। दूसरे ग्रोह की राय यह है कि अरफा का दिन 9 ज़िलहिज्जा, 9 ज़िलहज, खा ये हाजियों के अरफा के दिन के मुआफिक हो या ना हो, चाहे उस दिन अरफात में वो खड़े हो या ना हो, आप जिस इलाके, जिस मुल्क और जिस शहर में रहते हैं, हर मुल्क की अपनी रोयत है। जैसे नमाजों के औकात अपने अपने हैं, जैसे सूरज निकलने और गुरूब होने के औकात अपने हैं, इसी तरह चांद को देखने के भी अपने अपने औकात हैं। चांद एक वक्त में हर जगह नजर नहीं आता, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो फरमाया है कि सूमू लिरुयतिही व अफ्तिरू लिरुयतिही, उसको देख के रोजा रखो और देख के रोजा रखना छोड़ो। तो इस एतबार से जब चांद को फॉलो करते हुए ज़ुल्हज शुरू किया जाएगा, ना कि मक्का को सामने रखते हुए, तो जिस दिन भी फिर 9 ज़ुल्हज होगी उस दिन का रोजा रखना होगा। और ये राय है इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह की, अब्दुल्लाह बिन जिब्रीन, और इसी तरह कुछ और भी उलमा इसमें शामिल हैं। और ये सब ये कहते हैं कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूमु 9 ज़िलहिज्जता, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 ज़िलहज को रोजा रखते थे, यानी उन्होंने इस हदीस को लिया है। तो 9 ज़िलहज जिस मुल्क में जहां कहीं भी होगी उनके लिए वही रोजे का दिन शुमार होगा, क्योंकि फिर उससे अगला दिन उनका ईद का होगा। तो इब्न उसैमीन ये कहते हैं कि मतलब मुख्तलिफ होने की बिना पर चांद भी मुख्तलिफ है। मसलन जब मक्का मुकर्रमा में चांद देखा गया तो उसके मुताबिक यहाँ 9 तारीख होगी,
किसी दूसरे मुल्क में मक्का से एक दिन पहले चांद नजर आ गया, जैसे फार ईस्ट में, तो उनके यहाँ 10वां दिन यौम अरफा होगा। कुछ जगह तो ऐसी है ना कि जहाँ चांद बाद में नजर आता है, और कुछ जगह ऐसी है कि जहाँ सऊदी अरब से भी पहले नजर आ जाता है। तो ऐसी सूरत में वो चांद देख कर अगर फिर भी ईद नहीं करते या रोजा रखना नहीं शुरू करते, या जो भी चीजें चांद से मुताल्लिक हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल नहीं कर सकते, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूमू लिरुयतिही। तो इसलिए वो कहते हैं कि जहाँ एक दिन पहले चांद नजर आएगा वहाँ यौम अरफा जो सऊदीया का है वो वहाँ का 10वां दिन ईद का दिन होगा, लिहाजा उनके लिए उस दिन रोजा रखना जायज नहीं, क्योंकि ये ईद का दिन है। इसी तरह फर्ज करें कि रुयत मक्का से लेट हो, यानी रुयत मक्का से लेट हो, जैसे हमारी लेट हुई है 2 दिन, और मक्का मुकर्रमा में 9 तारीख हो तो उनके यहाँ चांद की 8 तारीख होगी, तो वो अपने यहाँ 9 तारीख के मुताबिक रोजा रखेंगे, जो कि मक्का के हिसाब से 10 तारीख बनेगी। और राजिह कौल यही है, यानी ये इब्न उसाइमीन का ख्याल है, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जब चांद देखो तो रोजा रखो, और जब उसे देखो तो ईद करो। और वो लोग जिनके यहाँ चांद नजर नहीं आया और उन्होंने चांद नहीं देखा, और जैसा कि सब लोग बिल इजमा तुलुए फजर और गुरूब शम्स में से हर इलाके का एतबार करते हैं, सूरज के निकलने और गुरूब होने का, इसी तरह महीने की तौकीद भी यौमी तौकीद की तरह होगी। तौकीद का मतलब होता है टाइम मुकर्रर करना, सूरज किस वक्त निकलता है उसका टाइम देखना, गुरूब कब होता है। कहते हैं कि जिस तरह यौमी तौकीद है ऐसे ही शहरी तौकीद भी होगी। शहरी होता है महीने की, यानी जिस तरह डेली नमाजों के टाइमिंग्स फर्क है जैसे यहाँ के और कनाडा के, तो इसी तरह शहरी यानी मंथली जो चांद का देखना है वो भी फर्क हो सकता है। तो जहाँ जैसे नजर आएगा, जैसे सूरज के मुताबिक या चांद के मुताबिक जो इबादत होगी उसी को फॉलो किया जाएगा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं फमन शहिद मिनकुम अश-शहरा, ये रमजान से मुतल्लिक है। फमन शहिदा, तो जो मुशाहिदा करे, जो देखे, पाले तुम में से इस महीने को, फलियसुम, तो उसे चाहिए कि रोजा रखे। तो इसमें भी शाहिदा का लफ्ज किस बात की दलील है? शहादत, जो विटनेस है, जो विटनेस करे, और जो बीमार हो या मुसाफिर हो उसे दूसरे दिनों में गिनती पूरी करनी चाहिए। अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी का इरादा चाहता है, सख्ती का नहीं। वो चाहता है कि तुम गिनती पूरी कर लो और अल्लाह ताला की दी हुई हिदायत के मुताबिक उसकी बड़ाई बयान करो और उसका शुक्र अदा करो। तो इसका हुक्म यह है कि अगर किसी ने महीना नहीं पाया, चांद नहीं देखा, तो उस पर फिर रोजा रखना उस दिन का लाजिम नहीं होगा, वो आगाज नहीं करेगा। अब सवाल ही पैदा होता है कि हो सकता है चांद हो लेकिन बादल हो और इस वजह से ना देख पा रहे हैं, तो उसका भी हल बताया आपने। बुखारी की रिवायत है सूमू लिरुयतिही व अफ्तिरू लिरुयतिही फइन गुम्मिया अलैकुम फअकमिलू इद्दत शाबान 30। जब तुम इस चांद को देखो तो रोजा रखो, जब इसको देखो तो रोजा रखना छोड़ दो, और अगर तुम पर बादल छा जाए, गुम्मिया अलैकुम, गमाम होता है ना बादल, फअकमिलू इद्दत शाबान 30, तो शाबान के 30 दिन पूरे कर लो, 31वां दिन नहीं होगा। तो ये कहते हैं कि कयास भी यही कहता है, यानी ये तो कुरान और सुन्नत से दलील थी, कुरान से आयत, हदीस आपके सामने बयान की, और फिर कयास। तो कहते हैं कि हर मुल्क में रोजा खोलना और सहरी बंद करना अलहदा, और उसका मतलब गुरूब शम्स के एतबार से अलहदा होता है। नमाजों के औकात भी, फजर किसी जगह जल्दी शुरू हो रही होती है, किसी जगह बाद में शुरू हो रही होती है, तो इसलिए रोजों में भी अगर फर्क आ जाता है तो उससे सवाब में, अजर में इंशाल्लाह फर्क नहीं पड़ेगा। तो वो कहते हैं कि यौम अरफा भी आप उसी मुल्क के मुताबिक करें जिसमें आप रिहाइश पजीर हैं। अब ये है कि जो रिहाइश पजीर दूसरे इलाकों में है उनके लिए तो सिर्फ रोजे की इबादत, कोई वकूफ अरफात तो है नहीं, तो इसलिए रोजा रखने में तो कोई मुश्किल नहीं हो सकती। हाँ, हुज्जाज के साथ एक यकजहती की अलामत के तौर पर जिस वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान दुनिया पे नुज़ूल फरमाते हैं, जो खास उन्हीं के लिए आता है, सबके लिए तो नहीं आता, अरफात वालों के लिए आता है। तो हम कयास करते हो कि अल्लाह ताला उन पर रहम फरमा रहे हैं, तो अल्लाह ताला हम पर भी रहम फरमाए, तो हम उस वक्त में दुआएं करते हैं कि वैसे अशरा ज़ुल्हज जो है ये सारे का सारा ही बाबरकत है, तो उस एतबार से हम उसमें तकबीरात, तहलीलात और दुआएं वगैरह पढ़ते हैं, तो इसको पढ़ने में हर्ज नहीं। कुछ चीजें और भी है सिलसिले में, लेकिन अब टाइम हमारे पास इतना ही है। आपको फिर याद दहानी कराती चलूं कि अहद की तजदीद का दिन है, सबको याद दहानी कराने का दिन है कि वो इस अशरे में खूब खूब इबादत करें और कुर्बानी करें और ईद को अच्छे से बनाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, अल्लाह ताला हमें अमल करने वाला बनाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझसे नाराज ना हो क्योंकि शायद उनकी प्रिपरेशन ना हो, वो इसलिए कि हो सकता है जब आप 9 ज़ुल्हिज्जा का रोजा रखें और आपको इतना मजा आए तो आपने भाई मैंने तो सारा अशरा घुमा दिया, पहले से मैंने क्यों ना किया, तो पहले को रखें। अगर आप देखें कि आपकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई या आपको इमरजेंसी में ले जाना पड़ गया है, वो बेहोशी हो गई है,
تو پھر آپ اس کے اگلے دن کا نہ رکھیں. لیکن اگر مینیجبل تھا, پیاس تو لگے گی, منہ سوکھے گا, دیکھو کوئی بات نہیں, برداشت کر لیں گے, تھوڑا اپنے آپ کو سمجھا لیں. اور آپ کو پتا ہے ہمارا جسم ہماری سوچ کے مطابق کام کرتا ہے. اگر ہم کہنا ہے گرمی پکارنے لگے تو کیا ہوگا؟ گرمی تو ہے, لگے گی زیادہ. اسی طرح پیاس کرے تو پھر پیاس زیادہ لگے گی. اگر وہ بھوک سے جھال مرنے لگی ہو تو پھر وہ مرنے کی طرف ہی قدم اٹھے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور ابھی آپ نے بہت اچھے کام کرنے اور اپنی آخرت کے لیے کچھ کمانا ہے, لیکن ہمارا معیار کیا ہونا چاہیے کہ صرف وہ کام نہیں کرنا جو آسانی سے ہو جائے. کیا کرنا ہے؟ وہ کام بھی کرنا ہے جس میں مشقت اٹھانی پڑے. اب اس کے لیے میں چھوٹی سی ٹپ دے دیتی ہوں کہ پچھلے سال میں نے ایسے ہی کیا تھا. پچھلے سال جب یہ روزے آئے تو میں نے سوچا بہت لانگ دیں گے. آپ کو پتا ہے آپ کا روزہ تو 7:10 سوا 7 تک کھل جائے گا. ہمارے روزے کھلتے تھے تقریباً 8:45 بجے شام کو, پھر 9 تک. ایگزیکٹلی مجھے اب یاد نہیں کہ 9 تھا یا 8:45 تھے, لیکن کچھ ایسا ہی ٹائم تھا. اور کیونکہ وہاں پر مغرب جاتی ہے 9 سے بھی اوپر, 9:10 تک بھی چلی جاتی اور جب بھی ارلی ہوتی ہے. تو اب آپ سوچیں کتنے گھنٹوں کا روزہ بن گیا. تو میں نے سوچا کہ جب میں یہاں تھی اور رمضان کے روزے جون میں آئے تھے تب بھی تو میں نے رکھے تھے, کیونکہ پچھلے سال یہ عشرہ سارا جون کے دنوں میں آیا ہے. تو اس سال تو چلے تھوڑا سا ارلی آ گیا, تھوڑا سا میں بھی لے رہا ہوں, پھر آگے جون بھی ہے. تو اس میں الحمدللہ جب یہ سوچ لیا نا کہ رکھ سکتے ہیں, ہو جائے گا, تو پھر میں کیا کرتی تھی رات کو, کیونکہ آنکھ کھلنی مشکل ہوتی تھی نا, ہماری وہاں عشاء بھی لیٹ ہوتی ہے. جب آپ سوچے 9:15 بجے 9 بجے مغرب ہو رہی ہے تو پھر 1.5 گھنٹے کے بعد 10:30 پونے 11 تک عشاء ہوگی, تو پھر سوئیں گے کب اور پھر دوبارہ جاگیں گے, تو تھوڑا سا بیچ میں ٹائم ہوتا ہے. تو سحری پکانے اور کھانے اور وہ جنریٹ کرنے کا کوئی ٹائم نہیں تھا. تو سوچے اس کا کیا حل. تو میں نے اس طرح کیا کہ وہ جو نبیز ہوتا ہے نا, کھجوریں بھگو کے رکھ دیتے ہیں رات کو. سب کو پتا ہے کھجوریں بھگو کے رکھ, یہ بہت سمپل ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ غذا تھی اور یہ بہت ہی فائدہ مند غذا ہے. تو اس میں آپ کیا ہے کہ رات کو ایک بڑا سا گلاس آپ پانی کا بھر لیں اور اس کے اندر اپنی کیپیسٹی کے مطابق 3 یا 5 یا 7 کھجوریں جو ہے وہ کھول کے صاف کر کے, کیونکہ گرمی ہے نا, کیڑے مکوڑے بھی بیچ میں اس کی جو سوسری سی ہوتی ہے وہ لگ سکتی, وہ کھول کے اس کا کیپ اتار کے اس کا بیج ڈبو دے تو بہت اچھا ہے, کیونکہ اس کے بھی کچھ اثرات ہوتے ہیں. لیکن اگر نہیں ہمت صبح بیج نکالنے کی تو پھر اس میں وہ کر لیں. اگر آپ کے پاس بلینڈر ہے جس میں آپ بلینڈ کر سکتے ہیں تو آپ اس گلاس کو ڈالیں بلینڈر میں, تھوڑا سا اس کو شیک کریں تو کیا ہوگا, وہ ایک بہت اچھا ڈرنک بن جائے گا. تخم بالنگا پتا ہے آپ کو, تخم ملنگا جس کو کہتے ہیں, مجھے پتا نہیں. تو الگ برتن میں وہ بھی بھگوتے ہیں جتنا آپ لینا چاہیں اپنے طبیعت کے مطابق. میں تو ایک بڑا چمچ جو ہے اگر بھگو دو تو ٹھیک ہو جاتا. اب وہ میں کیا کرتی تھی, میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا کہ میں اس کو شیک کروں. میں گلاس میں ہی چمچ پھیر کے کھجوروں کو پگھلا لیتی تھی, اسے میں تخم ملنگا ڈالی تو تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو پی لیتی تھی. میں چونکہ ڈیری نہیں لے سکتی تو دودھ نہیں لے سکتی تھی, لیکن پھر میں نے تھوڑا یہ بھی ٹرائی کیا کہ وہاں پر کوکونٹ ملک ملتا ہے تو وہ تھوڑا سا میں ڈال لیتی تھی. تو اس سے یہ ہوتا تھا کہ اتنا ریفریشنگ ہو جاتا تھا سب کچھ, اور وہ پی کے پھر تھوڑی دیر دوبارہ لیٹ جاتی تھی تاکہ تھوڑی سی نیند پوری ہو جائے. اور پھر الحمدللہ شام تک یقین کریں نہ بھوک اور نہ پیاس, کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا. یہ تو میں اپنے مزاج کے مطابق اس لیے شیئر کر رہی ہوں کہ آپ کو ایک کوئی کلو ہاتھ آ جائے کہ ہم مثلا کیا کر سکتے ہیں. کیونکہ میں روح افزا نہیں پیتی, کوئی بھی پیزی ڈرنک نہیں پیتی, کوئی اس طرح کی چینی وغیرہ کی چیز نہیں لیتی, تو پھر وہ سمپل سی فوڈ ہوتی تھی اور سارے دن مزے میں گزرتا تھا. اور اس میں کوئی برف وغیرہ کچھ نہیں ڈالتی تھی, جیسا نیچرل پانی ہے ویسے ہی پی لیے. تو آپ دیکھیں اگر آپ اس طرح کی کوئی چیز کر کے روزہ رکھ لیں تو امید ہے انشاءاللہ آپ دن ٹپا جائیں گے. پنجابی میں کہتے ہیں نا, دن گزر ہی جائے گا انشاءاللہ. لیکن روزے کی وجہ سے آپ کو جو ایک سکینت اور اطمینان اور خوشی, اور پھر ساتھ یہ کہ پورے سال میں بھی میں اگر روزے رکھوں تو ان روزوں کی فضیلت کو نہیں پہنچ سکتی. اللہ کے رمضان کی فضیلت اپنی جگہ ہے, کیونکہ ان 10 دنوں میں ہر نیک عمل جو بہت فضیلت والے. لہٰذا کوشش کر لیجیے, اور جن لوگوں کو اللہ نے رخصت دی ہے وہ نیت رکھیں اور افسوس کریں کہ ہمیں ابھی موقع نہیں مل رہا. تو جس دن پاک صاف ہو اس دن آپ روزہ رکھ لیں, لیکن کچھ نہ کچھ حصہ اس میں ضرور نیکی کا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ پھر صبح جلدی آپ اٹھ کے تہجد ہو سکتا پڑھ سکیں, تہجد پڑھ لیں, یا پھر یہ ہے کہ آپ قرآن کی تلاوت عام روٹین سے تھوڑی سی زیادہ کر لیں. ختم ہو جو کچھ بھی پورا ختم کرتے ہیں, انہوں نے ایک تقسیم بنائی ہوئی ہے 10 دنوں کی, اور اس میں پورا قرآن مکمل کر لیتے ہیں. لیکن اگر وہ نہ ہو سکے تو جتنا روز پڑھتے ہیں اس سے کچھ اضافہ کریں. مجھے بعض وقت حیرت ہوتی ہے کہ
हॉस्टल में 5 दिन तो खूब सुबह तिलावत होती थी, संडे के दिन पता नहीं कहाँ होती, पता नहीं करते भी है कि नहीं, और घर जाके भी तिलावत करते हैं कि नहीं सुबह। तो कुरान इसलिए पढ़ना चाहिए सुबह के वक्त, इसलिए कि इन्ना कुरान अल फजर काना मशहूदा, फरिश्तों की हाजिरी का वक्त होता है, फजर के वक्त वो हाजिर होते हैं। अव्वल तो फजर की नमाज लंबी होनी चाहिए, लेकिन अगर नहीं तो फिर कम से कम कुरान की तिलावत तो ज्यादा होनी चाहिए। तो उसमें भी आप कोशिश करें कि आपकी तिलावत संडे को भी हो, ठीक है, छुट्टी वाले दिन भी हो। कुरान पढ़े फिर सो जाए। अगर आपने आराम करना है कुछ ज्यादा तो कुरान पढ़े बगैर में सोए, ये अच्छी बात नहीं। वरना क्या होगा कि आपका माइंड यूं रजिस्टर कर लेगा कि जिस दिन छुट्टी हो ना उस दिन कुरान नहीं पढ़ते। तो ये तो कोई बात नहीं, ये तो साल के हर दिन ही पढ़ना होता है। उसके साथ हमारा ताल्लुक ऐसा होना चाहिए, सिर्फ किसी कोर्स का हिस्सा होने की वजह से नहीं, या किसी के कहने पे नहीं, माँ बाप के कहने पे या किसी और के कहने पे नहीं, खुद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन 10 दिनों की कसम दिखाई है। सूरत अल फजर की शुरू में आता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल फजरि वलयालिन अश्र, कसम है फजर की और 10 रातों की। मुफस्सिरीन की एक जमात जिनमें इब्न अब्बास और दीगर मुफस्सिरीन शामिल हैं, इनके नजदीक वल फजर वलयालिन अश्र से मुराद जुल्हिज्जा का पहला अशरा, और लयाल चूंकि रात को कहते हैं तो इसलिए बाज़ ने कहा इससे मुराद रमजान की आखिरी रातें हैं। लेकिन ये याद रखिए कि अरबी जबान में लैल का लफ्ज रात और दिन दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। तो इसलिए जिन मुफस्सिरीन हैं, जैसे इब्न अब्बास बहुत बड़े मुफस्सिर हैं, उन्होंने ये कहा कि इससे मुराद जुल्हिज्जा के पहले 10 दिन है, तो इसमें कोई गलती की बात है, मुस्सस है। रमजान की 10 रातें ज्यादा अफजल है और जुल्हिज्जा की 10 दिन ज्यादा अफजल है। अच्छा, इसमें बाद लोगों ने फिर कंपैरिजन किया कि इन दोनों में से ज्यादा अफजल क्या है। तो बात यह है कि दोनों अपनी अपनी जगह अफजल हैं, वो दिन है वो रातें हैं। तो अल्लाह ताला ने कोई भी मौका नेकी का जाने नहीं दिया। और ये याद रखिए कि इससे मुराद जुल्हिज्जा के सिर्फ दिन का डे टाइम नहीं है, बल्कि इससे मुराद रात भी है। यानी लैल का लफ्ज दिन और रात दोनों पर इस्तेमाल होता है। और फिर रमजान का भी आखिरी अशरा दिन और रात सबको हम इंक्लूड कर सकते हैं क्योंकि उसमें इत्काफ भी होता है। फिर इसी तरह आप देखते हैं कि अरफा का दिन बड़ा फजीलत वाला दिन, वो कौन सा दिन होता है इस अशरे का? 9 का। शाबाश। हज़रत आयशा फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू तआला अरफा के दिन से ज्यादा किसी दिन अपने बंदों को दोज़ख से आजाद नहीं करता और अल्लाह अपने बंदों के करीब होता है। फिर फरिश्तों के सामने अपने बंदों पर फख्र करते हुए फरमाता है कि ये सारे बंदे किस इरादे से आए हैं। सुभान अल्लाह। ये अरफा का दिन बड़ा ही बाबरकत दिन है। अगरचे ये हाजियों के लिए है बड़ा खास दिन, क्योंकि अल हज अरफा, हज अरफा के दिन ही होता है। अगर अरफा के दिन अरफात के मैदान में कोई ना जाए तो फिर क्या होता है? हज ही नहीं होता। तो आप देखिए कि वो दिन दोज़ख से निजात का दिन है। अल्लाह ताला आप सबको अपना घर दिखाए और अरफात के मैदान में ले जाए और अरफा की घड़ियां नसीब करे बख्शिश की। लेकिन अगर किसी वजह से आप ना जा सके तो आप क्या करें? उस दिन उस वक्त जब हाजी वहां जमा है, आप भी बैठ जाए किसी कोशिश, वो रो रो के दुआएं कर रहे हैं ना, आप भी रो रो के दुआएं करें। और सबसे ज्यादा बड़ी दुआ क्या होनी चाहिए? ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये तो खास हाजियों के लिए। वहां चूंकि आग से रिहाई हो रही है उनकी, तो हमें भी क्या करना? आग से निजात मांगनी। ये दुआ उस दिन आपने भूलनी नहीं, 9 तारीख को। और आप देखिए जो बातें मैं आपको बता रही हूँ ये लेक्चर में भी होंगी, कुछ इंशाल्लाह ताला मेरे जो चैनल है उसमें भी नोट्स पोस्ट हो जाएंगे। और ये जो पैम्फलेट है आप सबके पास है, जिसके पास नहीं वो ले ले, और सिर्फ अपने लिए नहीं ले, औरों के लिए भी ले, क्योंकि हमारे अवाम को आमतौर पर नहीं पता, तो उनकी खैरखाई भी करनी होगी कि किस तरह हम इन दिनों में मजीद क्या कर सकते हैं। तो इसमें करने के काम बताए दें कि नेकी के मजीद काम आप क्या कर सकते हैं। फिर आप देखिए कि इन 10 दिनों में कुर्बानी का दिन भी है जो बड़ा अजीम है। एक सहाबी है अब्दुल्लाह बिन कुर्त, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नजदीक सबसे अफजल दिन यौमुन नहर 10 ज़िलहिज्जा और उसके बाद यौमुल क़र यानी 11 ज़िलहिज्जा, यानी 10 अफजल है और फिर उसके बाद उससे कम यौमुल क़र है। और अरफा की तो अपनी अहमियत है। इन दिनों में यौम तरबिया भी है, जिसमें हाजी हज के अमाल का आगाज करते हैं, हज के लिए जाते हैं, मक्का से निकलकर मिना की तरफ जाते हैं। तो बहरहाल खुलासा यही है कि रातों के एतबार से रमजान की रातें अफजल है और दिनों के एतबार से ये दिन अफजल हैं। तो इन दिनों में खास तौर पर अल्लाह का जिक्र करना है, ठीक है। यानी हाजियों के लिए भी है और गैर हाजियों के लिए भी है। सूरत अल हज की आयत नंबर 28 में आता है,
ان دنوں میں چونکہ قربانی کی جاتی ہے تو قربانی کے جانوروں پر بھی اللہ کا نام لینا، لیکن اس کے علاوہ بھی وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، معلوم دنوں میں اللہ کا ذکر کرے۔ اور ابن عباس کہتے ہیں کہ ایام معلومات سے مراد ذو الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں، کیونکہ قربانی تو سارے عشرہ نہیں کی جاتا اور ذکر تو اس سارے عشرہ ہی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ذکر سب سے آسان عمل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی تعلیم ہمیں دی ہے۔ آپ نے فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے، کوئی دن اللہ کے ہاں ان 10 دنوں سے زیادہ عظمت والا نہیں ہے، اور نہ ہی کسی دن کا عمل اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں کے عمل سے زیادہ محبوب۔ بس تم ان 10 دنوں میں کثرت سے تحلیل لا الہ الا اللہ، تکبیر اللہ اکبر، تحمید الحمدللہ کہو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دنوں کا ذکر بھی ہمیں سکھا دیا۔ آپ اس کو یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اس کو تکبیرات بھی کہتے ہیں۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ یہ آپ کے پاس پیجز ہیں نا، تو اس میں تکبیرات بھی لکھی ہوئی ہیں، اور ماشاءاللہ آپ نے اس میں بھی پڑھی ہیں تسبیحات اور تکبیرات، یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کارڈ، جس میں انگلش میں بھی ہے یہ، اور اس کے اوپر بھی تکبیرات لکھی ہوئی جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کے سنائی، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ تو آپ یہ بھی کر سکتے کہ اس کو کہیں پر اس طرح دیوار کے ساتھ لگا دیں کہ آتے جاتے آپ کو یاد رہے، پھر کسی میگنیٹ کے ساتھ لگا سکتے ہیں۔ اب ان دنوں میں جو تکبیر ہوتی ہے وہ 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک تکبیر مطلق ہوتی ہے، ایک تکبیر مقید ہوتی ہے۔ تکبیر مطلق طلاق سیدھے سے آزاد، یعنی مطلق کا مطلب ہے وہ تکبیر جس میں کوئی قید نہیں، جو مرضی کہی جائے، کوئی وقت معین نہیں، جتنی زیادہ کہیں اتنا ہی اچھا ہے۔ تو ان دنوں کا ذکر کیا ہوگا؟ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 چیزیں فرمائی، تحلیل، تکبیر اور تحمید، تو یہ تینوں چیزیں اس تکبیر میں آ جاتے ہیں۔ تکبیر مطلق شروع کرنے کا وقت کون سا ہے؟ تکبیر مطلق اس وقت سے شروع ہو جائے گی جب چاند نظر آنے کا اعلان کیا جائے گا، یعنی آج رات سے ہی آپ کے ذکر میں اضافہ ہو جائے گا۔ کس چیز کا؟ تکبیرات کا۔ آپ جس جگہ بھی ہوں، کھڑے ہوں، بیٹھے ہوں، کچن میں ہوں، کمرے میں ہوں، لیٹے ہوں، تکبیر کہہ سکتے ہیں، اپنے گھر میں ہوں، بازار میں ہوں، لان میں ہوں، کرسی پہ بیٹھے ہوں، بیڈ پہ لیٹے ہوں، شاپنگ کر رہے ہوں، کیا کریں گے؟ تکبیرات پڑھتے رہیں گے۔ صحابہ کرام جو تھے وہ بازاروں میں اونچی آواز سے بھی تکبیر کہا کرتے تھے، وہ کیوں؟ تاکہ سب کو یاد دہانی کرائیں کہ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، یہ بات سب کو پتا چل جائے۔ کیا ہمیں پتا ہے کہ اللہ سب سے بڑا؟ پھر اوروں سے کیوں ڈرتے ہیں؟ اگر اللہ سب سے بڑا یہ مان لیا، ہمارا یقین ہے، تو پھر دوسروں کا ڈر کیوں ہے؟ ہمیں نہیں ہونا چاہیے نا، کیونکہ اللہ کے سوا ساری چیزیں کیا ہیں؟ آپ کی طرح کی مخلوق ہے، آپ بھی اللہ کی مخلوق ہے، وہ بھی مخلوق ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی مخلوق طاقتور ہوتی ہے، عقل مند ہوتی ہے، اور کوئی نہیں ہوتی، لیکن ہے سب مخلوق ہونے کے ناطے سب برابر ہے۔ تو میرا سوال یہ ہے، کیا ایک مخلوق کو دوسری مخلوق کے روپ میں آ جانا چاہیے، بڑائی بیان کرنی چاہیے، اور ان کے آگے سجدہ کرنا چاہیے، اور ان کے نام کی تسبیح پڑھنی چاہیے، یا ان سے اپنا نفع نقصان وابستہ کر لینا چاہیے؟ نہیں، پتھر، پہاڑ، درخت، یہ سارے کیا ہے؟ مخلوق۔ اور انسان کیا ہے؟ مخلوق۔ تو اگر کوئی شخص درخت کو خدا مان لیتا ہے یا پتھر کو مان لیتا ہے تو وہ کیا کر رہا ہے؟ شرک تو کر رہا ہے، لیکن بہت ناسمجھی کا ثبوت دے رہا ہے۔ ایک اتنی عجیب بات ہے نا، مخلوق کے آگے جھکے۔ تو اس جملے پہ غور کیجیے، مخلوق کے لیے جائز نہیں کہ مخلوق کے آگے جھکے۔ مخلوق کے لیے کیا پسندیدہ؟ کس کے آگے جھکے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے جھکے۔ کون ہے اللہ؟ اللہ اکبر، وہ جو سب سے بڑا ہے، سب سے بڑا، اس سے بڑا کوئی بھی نہیں۔ لہٰذا ان دنوں میں کرنے کا کام کیا ہے؟ ساری دنیا کو پیغام دینا ہے، کس بات کا؟ اللہ اکبر کا، کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ اچھا آپ دیکھیے کہ یہ پیغام ہم کب دے سکیں گے؟ جب ہم خود اپنی عملی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سب سے بڑا سمجھتے ہو۔ آپ دیکھیے کچھ لوگوں نے لوگوں کو بڑا بنا رکھا ہے، کیا نام دیتے ہیں؟ وہ بڑے لوگ ہیں، کہتے ہیں بڑے لوگ۔ کس سے بڑے بھائی؟ ہم سے بڑے؟ کس سے بڑے؟ کس لحاظ سے آپ ان کو بڑا کہہ رہے ہیں؟ عام طور پہ کیا وجہ ہوتی ہے؟ مال۔ واقعی مال کی وجہ سے آپ دوسروں کو بڑا کہہ رہے ہیں۔ آپ ان کو کیا کہیں؟ مالدار لوگ ہیں۔ فلاں کون ہے؟ مالدار ہے، اللہ نے اس کو مال بہت دیا ہے، بس ٹھیک ہے۔ لیکن یہ کہنا کہ وہ بڑے لوگ ہیں اور آپ نے ان کو بڑا مان لیا، اور آپ ان سے ڈر کے بیٹھ گئے، اور آپ ان کے اطاعت گزار ہو گئے، اور آپ نے اپنی عقل استعمال کرنا چھوڑ دی، کہ غلط ہے۔ اور کیا کہتے ہیں ہم؟ اکابر۔ ایک اور ٹرم بھی ہے اکابر، اور وہ عام طور پر ان کے لیے استعمال ہوتی ہے جو علم میں بڑے ہوتے ہیں۔ اکابر علماء، علم میں بڑے بڑے لوگ،
چلیے پہچان کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں فلاں علم میں دوسرے سے بڑا ہے، لیکن پھر آپ ان کو خدائی کا درجہ دے دیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پیچھے چھوڑ دیں اور ان کی ہر بات آنکھیں بند کر کے مان لیں. کیا کسی مخلوق کو یہ درجہ دیا جا سکتا ہے کہ ان کو اتنا بڑا مان لیا جائے کہ پھر ان کے مقابلے میں اللہ کی بات بھی چھوٹی ہو جائے؟ یہ جو ہمارے یہاں فرقہ پرستی شروع ہوئی ہے نا، یہیں سے یہ بلا شروع ہوئی ہے کہ اپنے لیڈرز کو، ریلیجس لیڈرز کو اتنا بڑا مان لیا گیا کہ بس پھر وہ کسی چیز کو سیاہ کہیں تو سیاہ ہو گئی، سفید کہیں تو سفید ہو گئی، اور اپنی عقل ادھار دے دی کسی. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کو سب سے بڑا ماننا ہے. اور ان دنوں میں جو سبق سیکھ رہے ہیں نا، جو عملی زندگی میں ہمارے چینج آنا چاہیے، وہ کیا آنا چاہیے؟ اللہ سب سے بڑا ہے. اس میں ایکٹیویٹی آپ گھر میں کیا کر سکتے ہیں، مثلاً اپنے بچوں کے ساتھ کیا ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں، کیونکہ اس عشرے کا میسج اللہ اکبر ہے. ٹھیک ہے، اپنے بچوں کو بتائیں گے اللہ بڑا ہے تو کیوں بڑا ہے، اور ان کو سمجھائیں گے، تکبیرات لگائیں گے، مطلب بتائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو مختلف طریقے سے واضح کریں گے. کیونکہ جس کے دل میں اللہ کی بڑائی اور اللہ کی عظمت آ جاتی ہے، پھر اس کا تو عمل بدل کر ہی رہتا ہے. وہ ہر کام کس کے لیے کرتا ہے؟ سب سے بڑے کے لیے. لیکن اگر آپ نے انسانوں کو بڑا بنایا ہوا ہے نا، تو پھر آپ ان کی خوشنودی کے لیے کام کریں. اللہ کی بڑائی تو پیچھے رہ جائے. جو اللہ کو بڑا جانتا ہے پھر وہ اللہ کو سب سے بڑا مانتا ہے، اور جو اللہ کو بڑا مانتا ہے پھر وہ اللہ کے حکم کو بھی بڑا مانتا ہے، وہ اللہ کی رضا کو بھی بڑا مانتا ہے، وہ اللہ کو پھر ہر چیز سے زیادہ آگے رکھتا ہے، اوپر رکھتا ہے، ترجیح دیتا ہے. تو پھر کیا ہے، آپ نے خود بھی تکبیرات پڑھنی ہے، گھر والوں کہنا آپ بھی پڑھیں. تو یہ پوری زمین پر اللہ کی بڑائی بیان کرنے کے دن ہیں. دوسری ہوتی ہے تکبیر مقید. مقید کس سے ہے؟ قید سے. یعنی وہ تکبیر جو فرض نمازوں کے بعد کہی جاتی ہے، یعنی وہ ان ٹائمنگز کے ساتھ قید ہے. اب اس کا وقت کیا ہے، اور یہ تکبیر ہی کیوں، اللہ اکبر کیوں کہا جاتا ہے؟ ابن حجر کہتے ہیں ان 10 دنوں میں سارے اچھے اعمال اکٹھے ہو جاتے ہیں. ان دنوں میں بیت اللہ کا حج ہوتا ہے، اور نماز اور روزہ اور زکوٰۃ بھی کچھ لوگ دیتے ہیں. جیسے میری ڈیو ہوتی ہے، اتفاقاً ہی میری زکوٰۃ ذوالحجہ میں ڈیو ہوتی، اس کے پہلے عشرے میں. تو زکوٰۃ کی ادائیگی کی اگر ڈیو ہے آپ کی، اور صدقات خیرات تو خیر ہوں گی، تو سارے نیک اعمال سال میں انہی دنوں میں جمع ہو سکتے ہیں. رمضان میں حج نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا، لیکن ان دنوں میں آپ حج بھی کر سکتے ہیں. آپ عرفہ کے دن روزہ نہیں رکھتے، لیکن اس سے پہلے دنوں میں آپ روزہ بھی رکھ سکتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، اور بیت اللہ شریف میں جا کے پڑھتے ہیں جہاں لاکھ گنا زیادہ نماز کا ثواب ملتا ہے. اچھا، یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ تکبیرات صرف مردوں کے لیے ہیں کہ وہ تکبیر پڑھے، پھر مسجد جائیں تو تکبیر پڑھ کے آ جائیں امام صاحب کے ساتھ، یا پھر عورتیں بھی یہ تکبیرات پڑھ سکتی ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ عورتیں بھی پڑھ سکتی ہیں، ٹھیک ہے، چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں، سب کو نمازوں کے بعد تکبیرات کہنی چاہیے. صحابہ اور تابعین ان ایام میں کثرت سے تکبیرات پڑھا کرتے تھے. ابن عمر، ابو ہریرہ ان 10 دنوں میں بازار کی طرف نکل جاتے تھے اور دونوں تکبیرات پڑھتے تھے. لوگ ان کی تکبیر سن کر تکبیر کہتے تھے، اور محمد بن علی نفل نمازوں کے بعد بھی تکبیر کہتے تھے، نفل پڑھنے کے بعد بھی تکبیر کہتے تھے.